मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, दावत इस्लामी आशिकान रसूल की मदनी तहरीक जिसका पैगाम दुनिया के कोने कोने में अल्लाह की रहमत से पहुंच चुका है और 100 से जायद डिपार्टमेंट्स में, मोर देन 100 डिपार्टमेंट्स में सुन्नतों की खिदमत कर रही है। और एक बड़ा हसीन दावत इस्लामी का स्ट्रक्चर कह लीजिए, सिस्टम कह लीजिए कि इन 100 से ज्यादा जो डिपार्टमेंट्स हैं, शोबा जात हैं, उनकी तरबियत का शानदार एहतमाम है। वक्तन फवक्तन ये शोबे के इस्लामी भाई तरबियत के नाम पर जमा किए जाते हैं और फिर उनको अपने शोबे में किस तरह दीन मतीन की खिदमत करनी है, सुन्नतों की खिदमत करनी है, इश्क रसूल के इस पैगाम को लेकर आगे चलना है, ये उन्हें सिखाया जाता है। इसी सिलसिले में दावत इस्लामी के 3 बड़े ही प्यारे और यूनिक शोबाजात, शोबा तालीम जिसके तहत पीएचडी होल्डर्स जो हैं और उसके साथ साथ मजीद तालीम के शोबे से वाबस्ता इस्लामी भाई मुख्तलिफ शोबों से आए। फिर एक दूसरा शोबा है हमारा मजलिस राब्ता बराए ताजरान कि जिसमें ताजिर इस्लामी भाइयों से किस तरह गुफ्तगू करनी है, उनको नेकी की दावत किस तरह देनी है, ये वो शोबा है। तीसरा शोबा है मजलिस इस्लाह बराए फनकार, वो लोग जो फन के शोबे से वाबस्ता हैं, जिसको हम नॉर्मली फनून लतीफ़ा भी कहते हैं, ड्रामे, फिल्में, गाने, बहुत सारे तो गैर शरई काम है, लेकिन हमें उनको भी नेकी की दावत तो देनी है। तो उस शोबे में जो नेकी की दावत देने वाले इस्लामी भाई हैं, उनका हमने एक बाकायदा तरबियती इज्तिमा कॉल किया है। अब आप सिर्फ डाइवर्सिटी देख लें कि एक तंजीम है, उसके 3 शोबे इस वक्त यहाँ इज्तिमा में हाजिर हैं, जिसमें एक तो वो है जो स्कूल कॉलेजेस से वाबस्ता है, दूसरा वो है जो बिजनेस से वाबस्ता है और तीसरा वो है जो शोबिज से वाबस्ता है। और इन तीनों शोबाजात के इस्लामी भाई अपनी अपनी तरबियत लेने आलमी मदनी मरकज आए हैं। और क्या बात है कि बिला शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत की अल्लाह ने वो हस्ती हमें अता की है कि जिस समत आ गए हैं सिक्के बिठा दिए हैं। आपकी नजर इनायत से, नजर करम से आज दावत इस्लामी दिन ब दिन तरक्की के मनाजिर तय करती जा रही है। दुआ करते हैं अल्लाह दावत इस्लामी को मजीद तरक्कियां और उरूज अता फरमाए। सबसे पहले तो मैं आप सब इस्लामी भाइयों को शुक्रिया भी अदा करता हूँ, मरहबा भी कहता हूँ। आलमी मदनी मरकज में आप तशरीफ लाए, सफर किया। यकीनन मदनी मरकज में जब किसी मस्जिद में आकर ठहरते हैं तो घर जैसा आराम नहीं होता, घर जैसा खाना भी नहीं होता, थकन भी होती है। लेकिन यहाँ हम यकीनन तफरी करने नहीं, कुछ सीखने आए हैं, तरबियत लेने आए हैं। तो ये भी तरबियत ही समझिएगा। अल्लाह मुझे और आपको जल्दी जल्दी हज की सआदत अता फरमाए। तो मिना, अरफात, मुजदलिफा में तो ये सब कुछ होना ही है। खैमों में रहना है, जमीन पर सोना है, थोड़ा खाना है, इस्तंजा खानों की वहां भी लंबी लंबी लाइन होती है। तो अगर ये तसव्वुर कर लें कि हज की तैयारी भी हो रही है, हज की एक प्रैक्टिकल तरबियत हो रही है, तो फिर ये तकलीफें इंशाअल्लाह ज्यादा हमें बॉदरिंग नहीं करेंगी और ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। अल्लाह करीम हम सब का आना, सफर करना, वक्त देना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकात हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत, शम्अ बज़्म हिदायत, नौशाए बज़्म जन्नत, पैकरे जूदो सखावत, मंबए इल्म हिकमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है। मुझ पर दुरूद पाक की कसरत करो, बेशक ये तुम्हारे लिए तहारत है। अब इस हदीस पाक को जब हम पढ़े ना, मैं अब बात करूंगा जो दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन हैं, जो मजलिस के अराकीन हैं, जो दाई हैं, लोगों को नेकी की तरफ बुलाने वाले हैं। क्या कमाल की हदीस है। आका फरमाते मुझ पर दुरूद पाक की कसरत करो, बेशक ये तुम्हारे लिए तहारत है। अगर मैं और आप अपने दिल की पाकीज़गी चाहते हैं, हम चाहते हैं कि अंदर से गंदगी दूर हो जाए, तो ये दुरूद पाक की कसरत हम सब के लिए बहुत जरूरी है। यहां थोड़ा सा झंझोड़ना चाहूंगा, हम दावत इस्लामी वाले हर दर्स में, हर बयान में उससे पहले दुरूद पाक की फजीलत बयान करते हैं, मगर कभी सोचा कि हम खुद दुरूद पाक कितना पढ़ते हैं? कभी मशवरों की बहुतात, कभी सफर, कभी जनाब तंजीमी मसरूफियात, ये अपनी जगह, मगर एक गुलाम होने की हैसियत से अपने आका को मैं दिन में कितनी बार याद करता हूं। काजी अयाज ने शिफा शरीफ में हुकूक लिखे नबी पाक अलैहिस्सलाम के, द राइट्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपॉन हिज उम्मा। उम्मत पर नबी पाक के क्या हुकूक हैं,
بینگ امتی ہمیں نبی پاک کے وہ کون سے رائٹس ہیں جو پورے کرنے ہیں، اوبے کرنے ہیں. اس میں ایک حق یہ بھی لکھا کہ امتی پر نبی پاک کا یہ حق ہے کہ نبی پاک پر کثرت سے درود پاک پڑھے، اپنے آقا کو کثرت سے یاد کرے، یہ حق ہے نبی پاک کا. لیکن ہم غور کریں، بعض اوقات میں بھی دیکھتا ہوں، آپ بھی دیکھتے ہوں، ایک ماڈرن نوجوان نمازی ہوتا ہے، اس کا مذہبی حلیہ نہیں ہوتا، لیکن وہ مسجد کے کونے میں بیٹھ کر تلاوت کرتا ہے. کئی ایسے لوگ ملتے ہیں جو نماز جماعت سے پہلے پہنچ کر تسبیح پڑھ رہے ہوتے ہیں. ہم دعوت اسلامی والے بالخصوص جو مبلغین ہیں، میں ان سے عرض کریں، تربیت کے لیے آئے نا، ہم خود غور کریں کہ ہماری زندگی میں کتنا درود ہے، ہماری زبان کتنا اللہ کا ذکر کرتی ہے، ہم روزانہ کتنی بار کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں. افضل الذکر کہا گیا حدیث میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کلمہ طیبہ کو افضل الذکر کہا گیا. مجھے بتائیں آج پچھلے 3 دن میں ہم نے کتنی بار کلمہ طیبہ پڑھا؟ ایک بزرگ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں اپنی زبان کو کلمے کا عادی بناؤ، کیونکہ جس وقت آخری وقت ہوگا زبانیں بھاری ہو جائیں گی، جملے نکلنا مشکل ہو جاتے ہیں. جب سکرات کا عالم ہوتا ہے نا، زبان پر بوجھ آ جاتا ہے. فرمایا جس کی زبان کلمے کی عادی ہوگی آخری وقت بھی کلمہ جاری ہو جائے گا. اور جو کلمہ پڑھتا ہی نہ ہو، عادت ہی نہ ہو، اس کو لاجیکلی دنیا کی مثال کے ذریعے سمجھیے. جن لوگوں کی زبان پر درود پاک، کلمہ طیبہ، یا رسول اللہ، غوث پاک کا تذکرہ رہتا ہے، ماشاءاللہ ہمارے مدنی ماحول میں رہتا ہے، تو کبھی کبھی لائف میں ایسا موقع آتا ہے کہ کوئی انسیڈنٹ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کوئی گرتے گرتے انسان رہ جاتا ہے، ایسا لگتا ہے یار تھوڑا سا بچ گیا ورنہ ٹھوکر لگ جانی. تو اچانک منہ سے کیا نکلتا ہے؟ جو ماشاءاللہ درود پڑھنے والے، نبی پاک کو یاد کرنے والے، اولیاء کرام کے چاہنے والے، کبھی ان کی زبان سے یا رسول اللہ نکلتا ہے، کبھی یا غوث اعظم نکلتا ہے، کبھی فوراً کلمہ طیبہ، گاڑی اچانک بریک لگائیں، جو ماشاءاللہ دیندار لوگ ہوتے ہیں ان کی زبان سے فوراً کلمہ پاک نکلتا ہے. کیوں؟ کیونکہ مشکل وقت آیا، جو لا شعور میں تھا وہ فوراً زبان سے جاری ہو گیا. اور وہ لوگ جو سارا دن گندی باتیں کرتے ہیں، سارا دن گالیاں نکالتے ہیں، بے حیائی اور فحش باتیں کرتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو بھی منہ سے ہی گالی نکلتی ہے. ارے ایسے موقع پر تو کلمہ پڑھنا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا دھکا لگا، جو اندر تھا وہ باہر آ گیا. اب میں اور آپ دیکھیں ہمارے اندر ہم کیا ان پٹ کر رہے ہیں، ہم کتنے درود پڑھ رہے ہیں، ہم کتنی بار کلمہ طیبہ اور ذکر و اذکار کرتے ہیں. اور اب میں جو بات کہنے جا رہا ہوں بڑی باریک بات ہے. ایک بات یاد رکھنا، اگر چاہتے ہو نا کہ زبان میں تاثیر آ جائے، اگر چاہتے ہو کہ میری بات کا سامنے والے کو اثر ہو جائے، میں اسٹوڈنٹ سے بات کرتا ہوں مگر اسٹوڈنٹ سنتے نہیں ہیں، میں فنکاروں کے پاس جا کر انہیں نیکی کی دعوت دیتا ہوں، وہ منہ پھیر لیتے ہیں، میں جناب تاجران کو اپنے قریب لانا چاہتا ہوں، وہ میری بات سنتے نہیں. کیا وجہ ہے؟ امیر اہل سنت اکیلے مدنی مذاکرے میں ایک جملہ فرماتے ساری دنیا عمل کرنے لگ جاتی ہے. واٹ از دا ڈفرنس؟ وہ پاکیزگی ہے، وہ زبان کے اندر اثر ہے. اور سبحان اللہ میرے آقا کی اب حدیث دوبارہ سنے جو میں نے شروع میں سنائی تھی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں درود پاک کثرت سے پڑھو کہ بے شک یہ تمہارے لیے طہارت ہے، یہ پاکیزگی ہے. آپ کی زبان جتنا زیادہ درود پڑھے گی اتنا آپ کی زبان میں تاثیر آ جائے گی، اثر آ جائے گا. بندہ خود ہی صاف نہیں ہے، مجھے بتائیں نا، جو اندر سے خود گندا ہے وہ کسی کو کیا صاف کرے گا؟ جو اندر سے خود بے نور ہے وہ کسی کو کیا نور دے گا؟ جس کے اندر خود ہی کرنٹ نہیں ہے، نہ عشق رسول کا، نہ جناب عمل کا جذبہ ہے، وہ کسی کو کیا جذبہ دے گا؟ سب سے پہلی تربیت کا مدنی پھول یہ ہے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، وی ہیو ٹو لک آفٹر آور سیلف. ہم اپنے آپ کو دیکھیں، ہم اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. میں ٹھیک نہیں، میں کسی کو ٹھیک نہیں کر سکتا. پہلے میں تو دیکھوں اندر سے گندا تو نہیں، دل برے خیالات کی آماج گاہ تو نہیں، ذکر و درود عبادت تلاوت سے میں خود دور تو نہیں. میں کیا کسی کو عبادت کی طرف لاؤں گا جب میرے اندر ہی گندگی بھری ہوئی ہے؟ تو اپنے دل کی پاکیزگی کی فکر کرنی ہے. اور یہ ذکر و اذکار ہمارے بزرگان دین کتنا ذکر کرتے تھے، کیا ان کے پاس اور مصروفیات نہیں تھی؟ آسمان ولایت کے چمکتے ستارے سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ اتنا ذکر الہی کرتے، ہر وقت ذکر الہی. ایک بار کسی نائی کے پاس باربر شاپ گئے، آپ کی مونچھیں کاٹنی تھی اس نے کہا حضور تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیں ورنہ آپ کے ہونٹوں پہ کٹ لگ جائے گا. حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں ہونٹوں پہ کٹ لگتا ہے تو لگ جائے، میں ذکر الہی نہیں چھوڑ سکتا.
اتنا ذکر کیوں کرنا تھا بھائی؟ ویسی ہی ولایت ساری پانچوں نمازیں بھی پڑھتے تھے، تہجد بھی پڑھتے تھے، تلاوت بھی کرتے تھے. نو، یہ جانتے تھے لائف چھوٹی ہے، زیادہ لے کر جانا ہے. ان کے اندر یہ گریڈ تھی، یہ لالچ تھی کہ نیکیاں کمانی ہیں. مگر آج ہم فالتو باتوں میں بہت سارا وقت گزار دیتے ہیں. ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے روٹی نہیں چباتے تھے، ستو پیتے تھے. کسی نے کہا حضرت آپ روٹی بھی کھا لیں. کہتے ہیں میں نے کیلکولیشن کی ہے. آج تاجران مجلس کے اسلام بھائی بیٹھے ہیں، پی ایچ ڈی ہولڈرز، یہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، بہت ساری کیلکولیشنز کرتے ہو نا. یہ کام کروں گا، اتنے آورز کی سیلری یہ ہوگی، اتنے کما لوں گا، پھر اتنے سال بعد بونس مل جائے گا، جب انکریمنٹ ہوگی تو ادھر پہنچ جاؤں گا، اگر ایک لیول اور اپ ہو گیا تو میں ادھر پہنچ جاؤں گا، ایک ڈگری اور حاصل کر لوں، ایک ڈپلوما اور لے لوں تو اور اسکیل بڑھ جائے گا. یہی کیلکولیشن زندگی گزر گئی. دیکھو اللہ والوں کی کیلکولیشن کیسی تھی. کہتے روٹی کھانے اور ستو پینے میں نے حساب لگایا، 90 تسبیحات زیادہ پڑھ سکتا ہوں، اس لیے روٹی کھانا ہی چھوڑ دی ہے تاکہ ستو پی کے پیٹ بھر جائے اور 90 تسبیح پڑھ لوں. یہ اللہ والے تھے. تو یہ کیلکولیشن میں اور آپ کیوں نہیں کرتے؟ ہم اور آپ دنیا بہتر بنانے کی کیلکولیشنز بہت ساری ہے. کاش میری یہ کیلکولیشن بن جائے کہ مر گیا تو ادھر کے لیے کیا لے جا رہا ہوں، قبر روشن کرنے کے لیے کیا کیا، جنت میں مکان کے لیے کیا کیا، ادھر جناب میں نے اپنی آسائشوں کے لیے کیا کیا، ادھر ساری زندگی کام کیا کہ میری اور فیملی کا مستقبل اچھا ہو جائے، آخرت کے لیے میں نے کیا کیا. تو سب سے پہلے میرے میٹھے اسلامی بھائی، میں نے بڑا غور کیا کہ درود پاک کی عادت کیوں نہیں بنتی. اگر یقین کریں میں جو کہنا چاہ رہا ہوں اللہ کرے میں کہہ جاؤں، اگر آپ کی اور میری زبان پر صبح و شام ذکر و اذکار رہے نا، میری زبان درود پڑھتی رہے، آپ یقین کریں، آپ بیان کریں، آپ کے بیان میں چاشنی آ جائے گی. اس زبان میں کیوں نہ اثر آئے گا جو زبان روزانہ سینکڑوں بار نبی پاک کا نام لے، جو سرور کائنات کا نام لے. میرے آقا کا نام تو وہ ہے، روایتوں کا مضمون ہے، بندہ ادھر زمین پر درود پڑھے اس کی خوشبو فرشتے آسمانوں پر سونگ لیتے ہیں. تو کیا اس کی خوشبو میرے وجود کو نہیں مہکائے گی، میری زبان کو نہیں پاک کرے گی؟ ہم پڑھے تو صحیح نا درود پاک، ہم پڑھے تو صحیح، ذکر و اذکار تو کریں. میں ذہن بنا کے گھر سے نکلوں کہ یار آفس جاتے جاتے میں اتنی 100 بار درود پڑھ لینا ہے، روزانہ اتنی بار کلمہ طیبہ پڑھنا ہے، اتنی بار اپنے رب کا نام یاد کرنا ہے. پھر دیکھیں آپ کی طبیعت کے اندر آپ کتنی فریشنس محسوس کرتے ہیں. لیکن میں نے غور کیا کہ واٹ از دا ریزن، کیوں ہم اس کو نہیں کر پاتے؟ ہم وسائل سارے بیان کرتے ہیں. اس کی وجہ ہے ہم نے زندگی میں جس چیز کو انوالو کرنے کا ٹھان لیا ہم اس کو انوالو کر چکے. مثال کے طور پہ ہمارا بریک فاسٹ نہیں چھوٹتا، لنچ نہیں چھوٹتا، ڈنر نہیں چھوٹتا. آپ کہیں گے یار یہ تو ضروریات زندگی ہیں. چلیں مذہبی لوگوں کی بات کر لیتے، ماشاءاللہ اکثر نمازی بیٹھے ہیں جنہوں نے اپنی لائف میں 5 وقت نماز کو انوالو کر لیا. اب ان کی نماز نہیں چھوٹتی، بلکہ نمازی ہوتا ہے نا پکا، اس نے اگر نماز، مثال کے طور پہ اگر ابھی کوئی بیٹھا ہو ایسا بھائی جو پکا نمازی، اثر نہیں پڑی، اس کو چین نہیں آ رہا ہوگا، وہ بار بار سوچے گا یار بیان سنوں گا تو نماز نکل جائے گی. نماز کی فکر شروع ہو جاتی ہے، وہ انوالو ہو گئی. کیوں؟ آپ نے زندگی کا اسے حصہ بنایا. اور آسان مثال دے دیتا ہوں، اللہ آپ سب کو صحت مند رکھے، ہم سب کو ڈاکٹرز بھی بیٹھے ہوں گے، ناراض مت ہو جائیے گا، مطلب اس نیت سے کہہ رہا ہوں کہ اسپتالوں کے بیماریوں کے چکر سے محفوظ رکھے. لیکن اگر کسی کو بیماری لگ جائے اور ڈاکٹر کہے کہ آپ نے صبح شام رات کو یہ 3 ٹیبلٹ ایک ایک کھانی ہے. پہلے تو میری لائف میں وہ ٹیبلٹ نہیں تھی، اب کیسے آ گئی؟ اب صبح ناشتے کے وقت بھی میں ٹیبلٹ یاد رکھتا ہوں، میں بھی یاد رکھتا ہوں، گھر والوں کو بھی کہا ہوا ہے دیکھو یہ میرے ناشتے کے ساتھ ٹیبلٹ دے دینا تاکہ بھول نہ جاؤں. دوپہر کو لنچ کے ساتھ وہ ٹیبلٹ لیتا ہوں. رات میں نے اپنے بیڈ کے برابر میں ایک چھوٹی سی ڈبی رکھی ہوئی ہے دوائی کی تاکہ سونے سے پہلے یاد آ جائے یہ دوائی نہ نکل جائے. کیسے انوالو ہو گئی؟ دوائی نہیں تھی لائف میں، آئی تو میں نے نظام بنایا، یہ میرے ساتھ انوالو ہو گئی. اگر درود انوالو کرنا چاہتے ہو، درود کو ان کرنا چاہتے ہو اپنی زندگی میں، ذکر و اذکار کو شامل پکا کرنا ہے، تلاوت قرآن کو پکا شامل کرنا ہے. وی ہیو ٹو میک پلان فار اوور ڈے. ہم پورے دن کا جدول بنائے. جس طرح دوائی کا انتظار ہوتا ہے کہ دوائی آ جائے، اس کا ایک میں نے سولوشن ذکر و اذکار کے لیے ڈھونڈا ہے جو اپنے لیے انسان پسند کرتا ہے، آپ کو دوسروں کو بھی بتانا چاہیے. اپنے ساتھ تسبیح رکھنا شروع کریں. آپ کی جیب میں تسبیح ہونی چاہیے. اگر آپ گاڑی ڈرائیو کرتے ہیں، آپ کی گاڑی کے ڈیش بورڈ پہ ایک اور تسبیح رکھ دیں، ایکسٹرا، کوئی بات نہیں. آپ آفس میں بیٹھتے ہیں، آفس کی ٹیبل پر ایک تیسری تسبیح رکھ دیں. آپ جس بیڈ پر سوتے ہیں اس کے سائڈ ٹیبل پر ایک اور تسبیح رکھ دیں.
اب آپ जिधर जाएंगे आपको तस्बीह नजर आएगी, आप उठाएंगे कुछ ना कुछ दुरूद पढ़ लेंगे, कुछ ना कुछ जिक्र कर लेंगे। आपको पता है 5 मिनट का ब्रेक है, कोई काम नहीं, आप तस्बीह उठाएंगे दुरूद पढ़ लेंगे। अमीर अहले सुन्नत कमाल का जुमला फरमाते हैं, आप फरमाते हैं तस्बीह जबान की लगाम है। हाँ, ये हाथ में आने की देर है, आप ट्राई कर लें। जिसके हाथ में तस्बीह है खुद ही खुद जबान शुरू कर पढ़ना शुरू कर देती है। तो जब एक टूल है मेरे पास, तो इस टूल को क्यों ना अपनाऊं जो मुझे जन्नत में ले जाना है। ये छोटी बात नहीं है, इसको अंडर एस्टिमेट ना करें। जरा मिलकर कहिए सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। बहुत ज्यादा प्रोफेशनल लोग बैठे हैं, कैलकुलेटेड लोग हैं। 30 सेकंड नहीं लगे आपको ये 3 जुमले कहने में। दुनिया में कोई अमीर से अमीर आदमी 30 सेकंड में कितने पैसे कमा सकता है, कभी सोचा? चलो एक बड़ा स्केल पर सोच लेते हैं, 1000 रुपए कमा लेता है। बहुत बड़ी बात करने जा रहा हूं। अगर वो 30 सेकंड में 1000 कमाता है तो 1 मिनट में वो 2000 कमाता है, और 60 मिनट में यानी 1 घंटे में वो 1,20,000 कमाता है। अगर वो 8 घंटे काम करता है तो मिलियन के करीब रोजाना के कमाता है। ऐसे बहुत कम होंगे जो डेली मिलियन कमाए और महीने के जनाब 30 मिलियन कमाए। चलो मान लिया थोड़ी देर के लिए 30 सेकंड में 1000 रुपए कमा सकता है। मगर कोई है जो मुझे 30 सेकंड में जन्नत में 3 दरख्त दिला दे? 1000 रुपए में नहीं, 1 लाख में नहीं, 1 करोड़ में नहीं। दुनिया के सारे खजाने मुझे जन्नत में दरख्त नहीं दिला सकते। मगर जिस नबी का कलमा पड़ा है उनके सच्चे वादे हैं, जो एक बार सुभान अल्लाह पढ़े उसके लिए जन्नत में दरख्त लगा दिया जाता है। कोई ऐसी कैलकुलेशन दुनिया में जो एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहे जन्नत में दरख्त लगा दिया जाता है, एक बार अल्लाहु अकबर कहे जन्नत में दरख्त लगा दिया जाता है। मैं तो आपको एक मशवरा देने जा रहा हूं, डॉक्टर साहिबान अगर बैठे हैं, आप दुरूद पढ़ते पढ़ते क्लिनिक को जाएं, एक मरीज और दूसरे मरीज के आने में अगर आप 12 बार और दुरूद पाक पढ़ ले, अल्लाह आपके हाथ में और शिफा अता फरमा देगा। क्योंकि मेरे नबी का फरमान है, जो एक बार दुरूद पढ़ता है उस पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं। अरे आप पर रहमत बरस रही है तो मरीज पर भी कुछ छींटे पड़ जाएंगे। आप PhD होल्डर हैं, आप किताबें पढ़ते हैं, पढ़ते पढ़ते बाजू का दिमाग ही माउफ हो जाता है, समझ ही नहीं आती कितना पढ़ूं। रखो किताब को बंद करो, आंखें बंद करो, गुंबद खजरा का तसव्वुर करो, पढ़ो नबी पाक पर दुरूद, सबक भी अच्छी तरह याद हो जाएगा। एवरी मोमेंट वेन एवर यू फील, आपको महसूस हो कि मैं मुश्किल में हूं, मेरे नबी का सच्चा यकीन आका पर नहीं करूंगा तो किस पर करूंगा? एक बार दुरूद पढ़ो, 10 रहमतें नाजिल होती हैं। बंदा ब्रेक ले, यार कुछ रहमतें हासिल कर लूं। आप लोग तो एक्सरसाइज बताते हो, लंबी सांस लो, थोड़ी ऑक्सीजन अंदर जाएगी। आओ मैं आपको मदनी ऑक्सीजन देता हूं, एक बार दुरूद पढ़ो, 10 रहमतें शामिल हो जाएंगी। जब भी ब्रेक चाहिए, जब भी फ्रेशनेस चाहिए, जब भी कामयाबी चाहिए, आप किसी शख्सियत से मुलाकात के लिए जा रहे हैं, मजलिस ताजरान वाले बैठे हैं, दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह मुझे कामयाबी देना, मेरी जबान में असर देना। कुछ दुरूद पढ़ लें, कुछ जिक्र कर लें, अब जाए रहमत इलाही साथ है, अल्लाह ने चाहा जबान में तासीर आ जाएगी। तो बहरहाल पहली बात तो मुझे ये करनी थी, हम अपने आप पर गौर करें, मेरी जबान कितना जिक्र दुरूद करती है। अल्लाह मुझे भी और आपको भी अपना और अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कसरत के साथ जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। अब मेरा मौजू ये दिया गया, मुझे मौजू ये दिया गया कि दावत इस्लामी के बैरून ममालिक में मदनी काम करने की क्या अहमियत है। थोड़ा चलते हैं इस्लाम की तारीख की तरफ। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्लाम के इस पैगाम को जब शुरू किया, पैगाम दिया, पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट एरा, उस जैसा मुश्किल वक्त इस्लाम पर कौन सा था कि जब कलमा पढ़ने पर मारा जाता था, नमाज पढ़ने पर लहू लुहान कर दिया जाता था, लोग छुप कर इबादत करते थे। रब के हबीब हैं, प्यारे आका वो हैं जिनसे जिब्रील अमीन सिदरतुल मुंतहा से मुलाकात करने आते हैं। किसी स्टेज पर नबी पाक रब से अर्ज कर सकते थे ना, मौला तेरा हबीब हूं, तूने नबी बनाया है, आसानियां भी तू अता कर दे। मेरे सहाबा को मारते लोग, राह में कांटे बिछाते हैं, मगर सलाम उस पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी, सलाम उस पर के जिसने खून के प्यासों को कबाएं दी। रास्तों में कांटे बिछाने वाले और रुखे अनवर पर पत्थर बरसाने वालों को भी नबी पाक ने दुआओं से नवाजा। दारे अरकम में छुपकर इस्लाम की बात की जाती थी, चुप चुप कर इस्लाम के बारे में गुफ्तगू होती थी, कहीं कोई देख ना ले, पता ना चल जाए। अपना ईमान सहाबा कराम शुरू में जाहिर भी नहीं करते थे कि मैं मुसलमान हो गया हूं, पता था कि जबरदस्त जुल्म सितम की आंधी चल जाएगी। वो दिन भी याद कीजिए जब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी, ऐ अल्लाह
उमर बिन हशाम या उमर बिन खत्ताब किसी एक को मुसलमान कर दे और इस्लाम को तकवीयत अता फरमा। हदीस पाक का मजमून है। नबी पाक ने दुआ की। उमर बिन हशाम कौन था? अबू जहल। और उमर बिन खत्ताब कौन थे? जो आज हम सब की आंखों के तारे, अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। हजरत उमर, बड़ा तवील वाक़या है, मैं सिर्फ इशारा कह के निकल जाऊंगा कि हजरत उमर तलवार लेकर आए थे दारे अरकम में, उसी घर में जहां सहाबा कराम छुप कर इबादत करते थे। दरवाजा खटखटाया। एक सहाबी ने दरवाजे की झिरी से देखा कि कौन आए। देखा उमर है और हाथ में तलवार भी है। हजरत उमर का बड़ा रोब था। तो हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस वक्त उस मकान में मौजूद थे। तो साहबी रसूल ने कहा, हुजूर उमर आया है। हजरत हमजा ने कहा, अगर अच्छे इरादे से आए हैं तो ठीक है, लेकिन अगर कोई और इरादा है तो उमर ही की तलवार होगी और उमर ही का सर होगा। दरवाजा खोला गया। प्यारे आका सामने हैं। हजरत उमर ने दीदार किया। नबी पाक ने एक रिवायत के मुताबिक हजरत उमर का दामन थाम कर कहा या कपड़े को पकड़ कर कहा कि ए उमर, क्यों ईमान नहीं लाते हो? नबी पाक का जलवा ज़ेबा देखा। कुछ देर पहले जान लेने का इरादा था, आका को देखकर कलमा पढ़कर जान देने वाले बन गए। इतना खुश हुए साहबा इकराम, सीरत की किताबों तो पढ़ो, इतना खुश हुए कि दारे अरकम में उस मकान वालों ने नारा तकबीर बुलंद किया। ऐसा नारा लगाया कि मक्के के पहाड़ गूंज उठे। और अब जनाब मुसलमान बड़े जोश में, उमर मुसलमान हो गए। और हजरत उमर वो थे, सुभान अल्लाह। हर हम देखिए जितने लोग हैं ना, मुझे और आपको इज्जत मिली है मुसलमान होने की बिना पर। हम ईमान वाले हैं इसलिए इज्जत वाले हैं। हजरत उमर वो अजीम हस्ती है, उलमा कहते हैं जब से उमर ईमान लाए उस दिन से इस्लाम की इज्जत में इजाफा होना शुरू हो गया। क्या बात है, क्या बात है। अच्छा, हजरत उमर मुसलमान हो गए। मुसलमान होते नबी पाक से अर्ज करते, हुजूर क्या हम हक पर नहीं है? आका ने फरमाया, हक पर हैं। तो कहा फिर छुप कर नमाज क्यों पढ़ते हैं, छुप कर इबादत क्यों करते हैं? अब मैं आपके साथ हूं, देखता हूं कौन मुसलमानों को हाथ लगाता है। अल्लाह, टोटली रेवोल्यूशन। एक हस्ती के आने से, एक पर्सनैलिटी के इस्लाम में आने से टोटल माइंडसेट चेंज हो गया। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने अब इजाजत दी। मुसलमानों ने दो सफ़े बनाई। क्या मंजर होगा। एक सफ की क़यादत शेर खुदा असदुल्लाह असदुर रसूल हजरत हमजा कर रहे हैं, हाथ में तलवार है। दूसरी सफ की क़यादत हजरत उमर कर रहे हैं। और अब ये दो सफों में मुसलमान काबे की तरफ आते हैं। बड़े बड़े कुफार के जर्नैल मंजर देखते हैं, उनके दिल खौफ से लर्जा हैं। हजरत उमर कहते हैं किसी में मजाल है अपने बच्चे को यतीम कराना हो, अपनी ज़ौजा को बेवा करवाना हो, आज हमारे सामने आ जाए। आज मुसलमान खुलेआम नमाज पढ़ेंगे। अब जनाब मुसलमानों ने खुलेआम नमाज पढ़ना शुरू की। तकलीफें उठती रहीं, मुश्किलात आती रहीं। हिजरत मदीना हुई, मक्के से इस्लाम मदीने पहुंच गया। आकाए मदीना ने मुबल्लिगीन रवाना किए। कभी कभी हिस्ट्री पढ़ें तो हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला की किस्मत पर नाज और झूमने को जी चाहता है। ये वो मुबल्लिग हैं जो पहले मुबल्लिग थे जिनको मेरे आका ने मक्का मुकर्रमा से मदीने भेजा था इस्लाम फैलाने के लिए। हजरत मुसअब बिन उमैर में ऐसा उन्होंने कमाल कर दिखाया कि मदीने की गली गली में इस्लाम की शमा रोशन होने लग गई। मदीने से खुशगवार हवाएं आने लगी और फिर सरवर कायनात भी मदीने हिजरत कर गए। मीठे इस्लामी भाइयों, हजरत मुसअब बिन उमैर की बात चली है तो उनका तस्करा खैर एक दो जुमलों में कर दूं, क्योंकि यहां भी बड़े प्रोफेशनल लोग बैठे हैं। बाज़ औक़ात हमें जब दुनिया की आसाइशें मिल जाती हैं इंसान तकलीफें नहीं उठाता। इंसान कहता है बड़ी लग्जरी लाइफ है, बड़ी सोफिस्टिकेटेड जिंदगी गुजार रहा हूं, अब किधर जनाब ये मुश्किल जो है मुश्किलात में पड़ूंगा। सुनिए हजरत मुसअब बिन उमैर कौन थे। आप जब ईमान नहीं लाए थे आप मक्के के शहजादे कहलाते थे। वन ऑफ द रिचेस्ट फैमिली ऑफ मक्का ऑन दैट टाइम। आप उनके एक साहबजादे थे, ऐसा लिबास पहनते थे। ही वॉज ट्रेंड सेटर। आज लोग कहते हैं ना यार फला के कैसे कपड़े पहन ले, सारे नौजवान वैसे कपड़े पहनते हैं, वैसे ही बाल बनाते हैं। हजरत मुसअब बिन उमैर वो थे जिनका एक एक लिबास कई कई 100 दीनार का हुआ करता और मक्के के नौजवान आपको फॉलो करते, आप जैसा लिबास पहनते। जब नबी पाक की गुलामी इख्तियार की, जब ईमान कबूल किया, कलमा पढ़कर मुसलमान हुए, आपके वालिदैन ने बड़ा मारा, बहुत समझाया, आप न समझे, घर से निकाल दिया, कोई 1 रुपया भी साथ न दिया। वो शख्स जो मक्के का शहजादा कहलाता था, जब नबी पाक के दरबार में पहली हाजिरी हुई, जिस्म पर 2 चादरें हैं और कुछ नहीं है, आका की बारगाह में आ गए, सब कुछ पिछला भुला दिया और नबी पाक ने हजरत मुसअब बिन उमैर को पहला मुबल्लिग इस्लाम
میزبان بنا کر مدینے روانہ کیا. مدینے والوں کی درخواست پر حضور کسی صحابی کو بھیجیے ہمیں اسلام کے بارے میں بتائے. اس حضرت مصعب بن عمیر نے کیا کمال کر دکھایا کہ مدینے کی گلی گلی میں اسلام کی شمع کو روشن کر دیا. بلاوے آنے لگے, پیارے آقا مدینے شریف پہنچے. یہی حضرت مصعب بن عمیر وہ عظیم ہستی ہے. سنو, تھوڑی سی آسائش مل جائے, تھوڑی سی لگژری مل جائے, تھوڑی سی نرمی آ جائے, اب ہمارے پاس دین کے لیے ٹائم نہیں ہے. حضرت مصعب بن عمیر وہ ہیں زندگی دین اسلام کے لیے وقف کی. اور جب جبل احد کے دامن میں غزوہ احد ہوا, صحابہ شہید کیے گئے, حضرت مصعب بن عمیر بھی شہید ہوئے. جب ان کو دفنانے کا وقت آیا, اللہ اللہ, مسلمانوں پر کیسا وقت تھا کہ جب حضرت مصعب بن عمیر کو کفن دیا جا رہا تھا, آپ کا سر چھپاتے تھے تو پیر ننگا ہو جاتا تھا, پیر چھپاتے تھے سر نہیں چھپتا تھا. ایک ہی چادر تھی, کفن دینے کو پورا کپڑا بھی نہ تھا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اشک بار آنکھوں سے فرمایا سر کو کفن سے چھپا دو, پیر پر گھاس ڈال کر حضرت مصعب بن عمیر کی تدفین کر دی جائے. پھر آقا نے وہ تاریخی جملے ارشاد فرمائے جس کا مضمون کچھ اس طرح ہے, یہ مکے کا شہزادہ تھا, اس نوجوان کو لوگ فالو کیا کرتے تھے, مگر آج تدفین کرتے وقت ہمارے پاس اس کو کفن دینے کے لیے بھی پورا کپڑا نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں میٹھے اسلامی بھائیوں جنہوں نے اسلام ہم تک پہنچایا ہے. وی آر ان پاکستان. یہاں صحابہ نہیں آئے تھے, یہاں نبی نہیں آئے, کیسے ہم تک اسلام پہنچا؟ مکے شریف سے بڑا دور ہے یہ کیسے ہم تک دین پہنچا؟ اگر آج ہم تک دین نہ پہنچا ہوتا ہم کہاں ہوتے؟ کبھی سوچا آپ نے؟ اللہ سلامت رکھے, اللہ صحابہ کرام اولیاء کرام کی قبروں پر انوار و تجلیات کی بارش برسائے جنہوں نے یہ قربانیاں دی. مکے سے مدینے اسلام کیسے پہنچا یہ آپ نے سنا. اور میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اب یہ سفر جاری ہوا, اب اسلام کو تقویت ملنے لگی, اسلام اور ترقی کرنے لگا. اب دیگر قوم کے لوگ آئے, حبشہ سے بلال آئے, ہمارے امام بن گئے, بلال حبشی بن گئے. اب جناب روم سے حضرت سلمان صہیب رومی آئے, وہ جناب مسلمان ہوئے, نبی پاک کے صحابی بنے. روم میں اسلام کی شمع روشن ہونے لگی. فارس سے سلمان فارسی آ گئے, فارس کہتے ہیں ایران کو. اب وہاں سے جب وہ آئے نبی پاک کے غلام بنے, فارسی لوگ بھی مسلمان ہونے لگے. صحابہ کرام نے اب یہ ٹرینڈ سیٹ کیا کہ وہ سفر کرتے, تجارت کے لیے بھی سفر کرتے تو ایمان کی شمع کو روشن کرتے چلے جاتے. آپ ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, حجت الوداع کے موقع پر جب نبی پاک نے آخری حج کا خطبہ دیا, اس وقت آپ کو معلوم ہے کتنے صحابہ کرام موجود تھے؟ 1,24,000 کم و بیش. 124,000 صحابہ کرام اس وقت موجود تھے. اور جنت البقیع میں مدینے کے قبرستان میں کتنے صحابہ مدفون ہیں؟ ماشاءاللہ 10,000. 1,14,000 کہاں گئے؟ There is a big question. یہ لوگ آج سے سوچئے, آپ سے پوچھوں مدینہ چھوڑنا ہے جا کر, ارے طیبہ سے پلٹنا کسی عاشق سے پوچھئے, ایسا لگا کہ روح بدن سے نکل گئی. مولانا حسن رضا خان صاحب لکھتے ہیں نا, مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن, جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. مدینہ چھوڑنا کسے پسند؟ اچھا ہم تو کچھ بھی نہیں نا, نہ عشق ویسا, میری عقل بھی نہیں, میری شکل بھی نہیں, ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں. وہ صحابہ کرام, اچھا انہوں نے مدینہ نہیں چھوڑنا تھا, مدینے والے کو چھوڑنا تھا. لک ایٹ دی قربانی, سیکریفائس کتنا بڑا تھا. آقا موجود تھے, مدینہ تھا, مگر اسلام کی ترویج کے لیے, دین پوری دنیا میں پہنچانے کے لیے آؤٹ آف 124,000 صحابہ کرام 1,14,000 وہاں سے نکل گئے. کہاں کہاں پہنچے؟ آپ میں سے کوئی چائنا گئے؟ چائنا والے بھی آئے ہوئے تھے. جو چائنا گئے اگر ہاتھ اٹھائے, پی ایچ ڈی کرنے جاتے ہیں لوگ. گوانزو میں ایک صحابی رسول کا مزار دیکھا ہے؟ حضرت سعد بن ابی وقاص. آئے ہے, یہ تو صحابی بھی ایسے, یقین کرو, یقین کریں, ان کو تو جو انعام ملا ہے نا, سارے صحابہ کا ایک جملہ ہوتا تھا, یا رسول اللہ فدا کا امی و ابی, یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان. غزوہ احد میں حضرت سعد جب تیر چلا رہے تھے نا, آقا نے وہ تاریخی جملہ فرمایا, اے سعد تیر چلاؤ, میرے ماں باپ تجھ پر قربان. نبی پاک نے حضرت سعد کے بارے میں یہ فرمایا. اللہ, حضرت سعد بن ابی وقاص کدھر ہیں؟ گوانزو. اب میپ کھولیے گا, پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ تو, اب تو گوگل کا زمانہ ہے, میپ کھولیے. Try to calculate how far China from مدینہ منورہ. ہزاروں ہزار کلومیٹر, کتنے اوشن بیچ میں آتے ہیں. جہاز میں بھی ابھی جائے نا تو 10 گھنٹے سے کم نہیں لگیں گے. جہاز اگر ڈائریکٹ جائے جدہ شریف سے
10 घंटे की फ्लाइट, इट मींस अप्रोक्सीमेटली 10,000 फजाई किलोमीटर फासला बन गया। जहाज 800-900 किलोमीटर की रफ्तार से जाता है, थोड़ा बहुत मैं भी सफर करता हूं। तो अब फजाई रास्ता जब किसी का 8-10 हजार किलोमीटर हो तो जमीनी से डबल तिबल हो जाता है। उस जमाने में तो एयरक्राफ्ट नहीं थे, कैसे गए हजरत साद, क्यों गए? ये कौन सा मदनी काफिला था? आज आपको कहा जाता है 3 दिन के लिए आ जाए तो पहले पूछते वापसी कब होगी बताओ। साहबा ने वो काफिलों में सफर किया जिसकी वापसी की डेट नहीं थी, पहुंच ही नहीं सके मदीने। पहुंच जाते तो बकी में होते ना। 1,14,000 ऐसे सफर पर रवाना हुए जो वापस ना आ सके, जिनके मज़ारात आज दुनिया में है। जॉर्डन में जाएं, इराक में जाएं, ईरान में जाएं, दुनिया के कोने कोने में, मिस्र में जाएं, तुर्की में जाएं। सहाबा इकराम, अब सैयदना अबू अय्यूब अंसारी वो सहाबी हैं जो मेजबान रसूल थे, मगर इतना कुर्ब था नबी पाक से, मगर मजार कहां है? कुस्तुनतुनिया के कले के पास आपका मजार है। क्यों गए भाई? फैमिली थी, कारोबार था, सब छोड़ दिया इस्लाम को फैलाने के लिए। हम सब पर बोझ है, हम सब पर कर्ज है उन सहाबा इकराम का जिन्होंने इतनी बड़ी सेक्रीफाइस की कि कौनैन के वाली की सोहबत छोड़ दी। एक तरफ नबी पाक फरमाए कि तुम में से जिससे हो सके वो मदीने में मरे, जो मदीने में मरेगा मैं उसकी शफाअत करूंगा। सारी दुनिया के मुसलमान तमन्ना करते मदीने जाकर मरना है, मगर इन्होंने कितना बड़ा सेक्रीफाइस किया कि मदीने में मरने की क्या उन्हें तमन्ना नहीं थी? मगर वो जानते थे कि जिस नबी का कलमा पड़ा है उनके परचम को अगर बुलंद करना है दुनिया के कोने कोने में जाना होगा। ये बोझ है पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश में, साउथ एशिया में रहने वालों, कितना दूर है अरब यहां से। मगर पहले सहाबा आए, सहाबा ने अपने नायबीन बनाए, फिर औलिया आए, हजरत दाता गंज बख्श लाहौर में आए, गरीब नवाज हिंदुस्तान में आए, बाबा फरीद पाकपतन में आए। अरे आप जाओ, कैसे कैसे दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाके मिलते हैं, समुद्र के किनारे मिलते हैं, वहां भी साहब औलिया किराम के मज़ारात मिलते हैं। जब औलिया किराम के मज़ार पर जाया करो, एक बात जरूर नोट किया करें, आप उमूमन जिस वली के मज़ार पर जाएंगे वहां लिखा होता है इनकी पैदाइश कहां की है। आपको उस कब्र शरीफ पर जो कुतबा मिलेगा वो एक पैगाम देगा, ये पैदा यहां नहीं हुए थे, ये इनका आबाई वतन नहीं है, मजार कहीं और है। अरे क्यों इन्होंने वतन छोड़ा? जो काम साहबा ने किया फिर वो काम औलिया अल्लाह ने किया। ये अपना वतन छोड़कर निकल गए, कोई संजर से आए, कोई जनाब मिस्र से आए, कोई इराक से आए, कोई कहां से आए, हमारे पाकिस्तान में उनके मजार बने हुए हैं। क्यों अपना वतन छोड़ा? क्योंकि अल्लाह के दीन को फैलाना था, नबी पाक के पैगाम को पहुंचाना था। आज भी ये काम जारी है। अगर आप थोड़ा सा फार ईस्ट पर नजर दौड़ाएं, मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, ये जितना पूरा जो पट्टी है श्रीलंका से लेकर आगे तक, जापान तक, आप गौर करें ये कितना दूर है जनाब अरब शरीफ से। कैसे इस्लाम पहुंचा? यहां सारे सहाबा किराम नहीं पहुंचे थे। एक बार मैं सिंगापुर गया, फारिस के मुल्कों से जब मैंने वहां के लोगों से पूछा आप लोग कैसे मुसलमान हुए, कहते 300-400 साल पहले अरब के बिजनेसमैन आए थे, आए बिजनेस के लिए थे, मगर बात सच्ची करते थे, ईमानदारी से बात करते थे, कारोबार बड़ा सुथरा था, वक्त पर नमाज पढ़ते थे, टाइम के पाबंद थे, जो वादा करते उस पर पेमेंट करते। लोग कारोबार भी करते गए, कलमा पढ़कर इस्लाम भी कबूल करते गए। बिजनेसमैन ने इस्लाम फैला दिया। अब मैं आपसे सवाल करता हूं, अल्लाह की रहमत है, अल्लाह ने ये बहुत बड़ा तोहफा इस उम्मत को दावत इस्लामी की सूरत में दिया है। अमीर अहले सुन्नत की सूरत में एक बहुत बड़ी नेमत हमारे पास है जिन्होंने इस काम की बुनियाद डाली। आज दावत इस्लामी कराची के इलाके खारादर, बड़ा गरीब इलाका, अमीर अहले सुन्नत की सीरत को पढ़ें, जो आई विटनेस है वो जानते हैं, एक गरीब शख्स जिसका कोई फैमिली बड़ा बैकग्राउंड नहीं कि जनाब किसी अल्लाह वाले की या किसी मशहूर पर्सनैलिटी की औलाद है, ऐसा नहीं, कोई जनाब बिजनेस नहीं था, कोई बैंक बैलेंस नहीं था। अल्लाह के इस वली ने, इस मर्दे कलंदर का एक जज्बा था कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। दावत इस्लामी बने को 200-300 साल नहीं हुए, 35-36 सालों में अल्लाह ने इस मर्दे कलंदर की जबान में वो तासीर दी है, वो इखलास दिया। आज दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, जाकर देखें आपको दावत इस्लामी नजर आएगी। ये वो फरीजा है जो सहाबा ने अदा किया, जो औलिया किराम ने अदा किया, और आज अमीर अहले सुन्नत की बरकत से दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन सारी दुनिया में काम कर रहे हैं। इतनी हाजत है, दुनिया के जिस खित्ते में जाएं लोग आंसुओं से रोते मिलते हैं। अपने कुछ मुबल्लिगीन भेज दीजिए, कुछ उलमा भेज दीजिए, हमारे बच्चों का ईमान बच जाएगा, हम जनाब नेकी की दावत की तरफ आ जाएंगे, हम नमाजी बन जाएंगे। हमें कई मुल्कों में लोग कहते हैं मस्जिद आप बना दीजिए, हमारे मुल्क में मस्जिद नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी अपने वसाइल को बरूए कार लाते
हुए इन कोशिशों में अपना सफर जारी रखे हुए है। मगर मैं आज जितने भी शोबे से जो शोबे के इस्लामी भाई आए हैं, मजलिस राब्ता बराए ताजरान के इस्लामी भाई आए हैं, मेरे प्रोफेशनल्स इस्लामी भाई आए हैं, इस हॉल में जितने इस्लामी भाई हैं, मैं सबसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। दावत इस्लामी तो दुनिया के कोने कोने में पहुंच गई। आए दिन खबर आती है गैर मुस्लिम मुसलमान हो रहे हैं, फला मुल्क में जामिया, फला मुल्क में मदरसा, फला मुल्क में मस्जिद बन रही है और मदनी काफिले सफर कर रहे हैं। मैं और आप सोचे कि इन कामयाबियों में मैं कहां हूं? क्या मैं अपने सहाबा की सुन्नत को जिंदा नहीं कर सकता? चलो मैं ये नहीं कहता कि आप ऐसे मदनी काफिले में जाएं कि आपका मजार भी कहीं और बने। ज़ाहिर नसीब मरना तो है, अगर राह खुदा में इंतकाल हो जाए तो इससे अच्छी मौत कौन सी होगी। लेकिन चलें कम से कम 1 माह के लिए, 2 माह के लिए, 12 माह के लिए, 12 दिन के लिए, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं भी जाऊं और दावत इस्लामी के जनाब काम को देखूं तो सही कि ये कैसे बैरून मुल्क में करते हैं। हम कभी ऑब्जर्वेटरी टूर के नाम से, कभी किसी कॉन्फ्रेंस के नाम से, कभी हॉलीडे ट्रिप के नाम से दुनिया में जाते हैं। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि घर से बैग उठाकर निकलूं तो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए निकलूं, सुन्नतों की खिदमत के लिए निकलूं। मैं इस नीयत से निकलूं कि या अल्लाह ये 12 दिन, ये 30 दिन, ये 63 दिन मैं इसलिए दे रहा हूं कि अब दुनिया का कोई काम नहीं करूंगा, अल्लाह तेरे दीन का पैगाम पहुंचाऊंगा। फकीर हूं, कमजोर हूं, निकम्मा हूं, कर कुछ नहीं सका, साहबा इकराम ने तो जिंदगी जाने दे दी। अल्लाह मेरे ये थोड़े दिन भी अपनी पैगाम कर ले और ये मेरी मग़फ़िरत का जरिया जाए। क्या ये पॉसिबल नहीं है? हम कर सकते हैं। आइए, आपको आपकी दावत इस्लामी दावत देती है। आज मैं ऑफिशियली एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूं, खास तौर पे मजलिस जो प्रोफेशनल्स आए हुए हैं वो भी सुन लें, मजलिस राब्ता बराए ताजरान और हमारे मजलिस इस्लाह बराए फनकार, आप तीनों मजलिसें मैं इंशाअल्लाह आपके साथ दूंगा कि हमारी मजलिस साथ देगी। आप हर माह नहीं तो हर दूसरे माह अपने शोबे से एक बैरून मुल्क का मदनी काफिला तैयार करें माशाअल्लाह, और आप सफर करें। हम आपको ममालिक बताएंगे जहां वीजा आसान है, जहां टिकट्स आसान है, जहां इजीली आप जा सकते हैं। हाँ, शर्त एक है कि खर्चा आपको अपना खुद करना होगा, अपना अपना खाएंगे, सुन्नतें फैलाएंगे। जो अफोर्ड कर सकते हैं वो इंटरनेशनल सफर करें, जो नहीं कर सकते कोई बात नहीं, पाकिस्तान में सफर करें। हम सफर तो करें ना, सुन्नतों की खिदमत के लिए आगे तो बढ़े। मेरी वजह से अगर एक कोई नमाजी बन जाए, अल्लाह मेरी जबान में वो तासीर दे कि मेरी कोशिश से कोई गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाए, कोई माँ बाप का नाफरमान फर्मा बरदार हो जाए, मेरे लिए कितना बड़ा सवाब जारिया होगा। कभी सोचा आपने? एक बुजुर्ग फरमाते हैं मैं रोजाना 25 नमाजों का सवाब कमाता हूं। किसी ने कहा हजरत हम तो 5 ही पढ़ते हैं, आप कैसे 25 नमाजों का सवाब कमाते हैं? फरमाया 5 अपनी पढ़ता हूं, 4 गैर नमाजियों को नमाजी बना दिया है। तो आप भी ये मल्टीप्लिकेशन शुरू कर देना। हम मुसलमान करें, हम नमाजी बनाएं, हम सुन्नतें सिखाएं, क्या मालूम किसके दिल पे क्या असर हो जाए और हमारे लिए मगफिरत का जरिया हो जाए। तो उम्मीद रखो इंशाअल्लाह बैरून मुल्क भी मदनी काम के लिए सफर करेंगे इंशाअल्लाह। दुनिया भर में जाऊंगा, सुन्नतें फैलाऊंगा। हाँ, दुनिया भर में जाऊंगा, सुन्नतें फैलाऊंगा। चीन हो या बांग्लादेश या के हिंदुस्तान, है मुर्शिद के फरमान पर जान भी कुर्बान। तो इंशाअल्लाह मदनी कामों की मिलजुल कर खूब धूमें मचाएंगे। अच्छा, इसमें अब जब आप सोचने लगेंगे ना तो आपको बहुत सारे डोर्स खुलेंगे। आपके बहुत सारे डॉक्टर्स, बहुत सारे पीएचडी होल्डर्स होंगे जो ऑलरेडी बैरून मुल्क में होंगे, कुछ ऐसे होंगे जो पढ़ने जा रहे होंगे, कुछ ऐसे जो नॉर्मल ट्रैवल करें, रात को मदनी काम भी करें। तो ये वो मल्टीप्लिकेशन ऑफ गुड डीड्स है जो आप बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अब्दुल रऊफ भाई, अगर कोई अभी नियत करना चाहे खड़े होकर। माशाअल्लाह 12 दिन के लिए अभी हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बाबुल मदीना कराची से 6 अप्रैल को 12 दिन के लिए ताजिर इस्लामी भाइयों का, बिजनेस कम्युनिटी का एक काफिला युगांडा सफर कर रहा है। आप में से उसमें कोई शामिल होना चाहे तो सुभान अल्लाह, मरहबा। और वरना इसके बाद हर महीने कोई तारीख का ऐलान होता रहे। अच्छा, आप लोगों की कुछ छुट्टियां भी होती होंगी सुभान भाई, इस डिपार्टमेंट के लोगों की कुछ छुट्टियां होती होंगी, तो जो छुट्टियों के दिन हो उसमें ज्यादा इस्लाम में मिल जाएंगे हमें। इसमें माशाल्लाह जिस तरह रहनुमाई फरमाई, हमारे पास जो स्टैटिस्टिक्स हैं अभी लेटेस्ट, उसके मुताबिक 5392 अफराद ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान से फॉरेन स्कॉलरशिप के ऊपर पीएचडी करने गए। इसमें भी कंप्लीशन जो करके आ चुके हैं, जो कंप्लीट कर रहे हैं, और जो और जिनके मामलात रहे। आपने जो छुट्टियों का हुजूर फरमाया, तो आमतौर पे पीएचडी एकेडमिक्स और रिसर्च के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। यानी या तो रिसर्च करेंगे, ये अपने दीगर आगे अफराद को पढ़ाएंगे, या उसके अलावा ये इस चीज में इन्वॉल्व होते हैं कि स्टडीज करते हैं, पढ़ाई लिखाई में इन्वॉल्व होते हैं। इनको पेड लीव्स भी मिलती हैं, ये वहां जाते भी हैं।
تو حضور یہاں پہ دو گزارشات میں سوال کی صورت میں آپ کی بارگاہ میں پیش کروں گا. ایک تو جو آپ نے فرمایا کہ جو اپنے کاموں سے جاتا ہے اور ضرور جاتا ہے, جی یہ عرض کرتا چلوں, یہ سب جانتے ہیں کہ فورن ڈگری جو ہے پی ایچ ڈی کے لیے اس کو پریفرنس بہت دی جاتی ہے, کیونکہ اس کی بیس پر پھر پاکستان میں جاب کی, انکریمنٹ کی, ڈیولپمنٹ کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو کچھ دیر کے لیے چاہے وہ جاتے ضرور ہیں. تو حضور وہاں جا کے ایک تو میرا ذہن ہے کہ میں نے جو مدنی کام پاکستان میں دیکھا, یا جس کو میں مدنی کام سمجھتا ہوں, جس بھی ایکٹیویٹی کو, وہ کروں, یا میں اپنے مدنی مرکز کے ساتھ مربوط رہوں. دیکھیے جی ضرور, ہر ملک کے اپنے تقاضے ہیں, ہر ملک کی اپنی احتیاطیں ہیں. آپ جس ملک جا رہے ہیں پہلے رابطہ کر لیں, کیا معلوم آپ ایسی جگہ جا رہے ہیں جہاں ہم نہیں ہیں, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. تو آپ کے ذریعے کام شروع ہو جائے گا. وہ مجھے ایک مبلغ دعوت اسلامی یاد آئے, جامعۃ المدینہ سے فارغ ہوئے, فارغ ہونے کے بعد انہوں نے ہماری مجلس کے رکن شورا امین قافلہ بھائی سے رابطہ کیا کہ مجھے دنیا میں ایسی جگہ بھیج دیں جہاں کوئی دعوت اسلامی والا نہ ہو. تو حاجی امین کہتے ہیں میں حیران ہو گیا, بھائی ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ کہتے ہیں میں چاہتا ہوں میں ادھر جا کے دعوت اسلامی کا کام شروع کروں. درخت لگانے والوں کے تو پھر پھل بھی انہی کے ہیں نا. یہ سوچا کرو کہ یار کچھ ایسا کام کر کے جائیں کہ بعد والوں کو کام آئے. ایک بوڑھا شخص تھا, یہ آپ کو بہت سارے شعبوں میں کام آئے گا یہ مدنی پھول. ایک بوڑھا شخص تھا, اخروٹ کا پودا لگا رہا تھا. اخروٹ کا جو پھل ہے نا وہ 5 سال بعد لگتا ہے. تو کسی نے ذرائع مذاق کا, بزرگوں اپنی عمر دیکھو, آپ اخروٹ کا پودا لگا رہے ہیں, 5 سال بعد پھل دے گا, جب تک تو آپ نے رہنا بھی نہیں ہے. تو بزرگ کہتے ہیں پہلے والوں نے لگایا تو میں کھا رہا ہوں نا, میں کچھ لگا کے جاؤں وہ بعد والے کھا لیں گے. تو ایسا کر کے جاؤ نا بھائی کہ ہم رہے نہ رہے, مدنی کام ہوتا رہے کئی ملکوں کے اندر, اور ہمارے لیے ثواب جاریہ کا باعث بن جائے. عبداللہ آپ نے بھی خواہش کا اظہار کیا تھا, بات رہ گئی کہ جی. آپ کی کچھ چھٹیاں بھی ہوتی ہوں گی. جی چھٹیاں الحمدللہ شعبہ تعلیم کے مختلف درجات میں, مختلف کیٹیگریز میں مختلف ہوتی ہیں. الحمدللہ 7 اور 8 جولائی کو ہمارا مدینۃ الاولیاء ملتان شریف میں 2 روزہ سنت عمرہ اجتماع شعبہ تعلیم کا پاکستان بھر کا. واہ بھائی واہ, سبحان اللہ. اس کا ایک کور ایجنڈا ہے کہ انشاءاللہ اس میں جو بھی آئے گا وہ ایٹ لیسٹ 3 دن کے مدنی قافلے میں سفر کرے گا. ماشاءاللہ. وہیں سے 12 دن کے مدنی قافلے, 1 ماہ کے مدنی قافلے, اور کم از کم 3 دن کے مدنی قافلے تو ضرور سفر کریں گے. ماشاءاللہ. وہ اسلام بھائی جو فورن میں سفر کرنا چاہیں یا خواہش رکھتے ہوں, تو اگر کھڑے ہو کر ابھی ہمارے رکن شورا کی زیارت کر لیں گے, تو یہ ہے کہ جب فورن سفر کرتے ہیں 2-3 مہینے کا پروسیس ہوتا ہے بعض اوقات. جی جی, آپ کو ظاہر ہے کہ ہم کوشش کریں گے ایسے ممالک میں بھیجیں گے کہ جہاں ویزا اتنا ڈیفیکلٹ نہ ہو, آسانی سے ویزا مل جاتا ہو. تو آپ میں سے جو بھی سفر کرنا چاہیں, ابھی بھی نیت کا اظہار کرنا چاہیں تو نیت کا اظہار کر دیں, ورنہ پھر ہماری مجلس کو اپنے پیریڈز بھی بتا دیں کہ میں فلاں مہینے میں, آپ کے پلانز ہوتے ہوں گے تو آپ اپنا مہینہ بتا دیں گے تو اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ. سفر کریں گے تو صحیح نا انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا, میں ایک آخری بات, کیونکہ اذان مغرب ہونے والی ہے, سبحان بھائی آپ اور آپ کی مجلس کے اسلام بھائی عبداللہ بھائی کھڑے ہو جائیں. ماشاءاللہ یہ ہمارے عربی شعبے کے نگران ہیں, اور یہ دعوت اسلامی کے سوشل میڈیا عربی کو بھی آگے آ جائیں, باقی لوگ بھی دیدار کر لیں گے. تو آپ کی مجلس کے کچھ اہم اسلامی بھائیوں کے ساتھ میں چاہتا ہوں آپ کی ان کے ساتھ کچھ سٹنگ ہو جائے. عبداللہ بھائی نے ہمیں یہ توجہ دلائی کہ بہت سارے فورنرز پڑھنے آئے ہوئے ہیں پاکستان میں, مختلف یونیورسٹیز میں. ہم ان میں بھی مدنی کام کرنا چاہتے ہیں, ان کو مدنی قافلوں میں سفر کروانا چاہتے ہیں, اور ان یونیورسٹیز میں ہم اپنے مدنی قافلے بھی عربی, کیونکہ ہم ماشاءاللہ آپ کو خوشخبری دوں, پتہ بھی ہوگا, امید ہے کہ کراچی میں اور سردار آباد میں ہمارے الحمدللہ دورہ حدیث کرنے کے بعد طلباء انگلش, عربک اور اب ماشاءاللہ چائنیز لینگویج کے کورسز بھی کر رہے ہیں الحمدللہ. تو یہ وہی کام ہے کہ دنیا میں جانا ہے تو زبانیں بھی سیکھنی ہیں, وہ چیزیں ہمیں سیکھ کر جانا ہے. تو عبداللہ بھائی یہ چاہ رہے تھے بالخصوص کہ جو فورنرز طلبہ ہیں وہ فورنرز طلبہ سے کس طرح میچ اپ کر سکتے ہیں. آپ کی مجلس ان کے ساتھ کو ٹائم دے دو. رکن کابینہ ہمارا, رکن کابینات تو آپس میں پلان کر لیں بڑے شہر والوں کا بھی میں بلا انشاءاللہ, آپ لوگ ترکیب بنا لیں. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے. آئیے ہم اجتماع کے بیان کے اختتام کی دعا پڑھ لیتے ہیں, پھر چونکہ صبر باہر نکلنا ہے اور اذان مغرب کے فوراً بعد ہی نماز مغرب ہوتی ہے, تو تکبیر اولیٰ کے ساتھ مغرب ادا کریں گے. ٹھیک ہے, تو ملاقات کرنے جائیں گے تو یہ نہیں ہو سکے گا, فوراً سب نے نکلنا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ, سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک
वातूबु इलैक सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या तबई हाजात वगैरह से फारिग होकर इशा के बाद भरपूर तैयारी के साथ मदनी मुज़ाकरे में शिरकत करेंगे।